अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सर्फ़ कबीर की गर्दानों के नमूने जो कि उलमाए सर्फ़ बतौर वज़न सिगा पेश करते हैं, हम गर्दानों के नमूने याद कर रहे हैं। और नही बनून ताकीद सकीला की गर्दान मारूफ़ और मजहूल ला यफ़अलन्ना, हरगिज़ ना करे वो एक मर्द। सीगा वाहिद मुज़क्कर गायब। ला यफ़अलानी, हरगिज़ ना करें वो दो मर्द। सीगा तस्निया मुज़क्कर गायब। ला यफ़अलुन्ना, हरगिज़ ना करें वो सब मर्द। सीगा जमा मुज़क्कर गायब। ये यहाँ से आप गायब की तीन सीगे मुज़क्कर के और तीन मुअन्नस के ये देख कर ज़हन नशीन करें और याद करें। ये आपको ज़ुबानी आनी चाहिए। ये गर्दान जो है वो आपको बिल्कुल ज़ुबानी याद होगी तो ही आप आगे चलकर फिर गर्दाने बनाने में, सीगे बनाने में कामयाब रहेंगे। ला यफ़अलन्ना, ला यफ़अलानी, ला यफ़अलुन्ना, ला तफ़अलन्ना, ला तफ़अलानी, ला यफ़अलनानी, ला तफ़अलन्ना, ला तफ़अलानी, ला तफ़अलुन्ना, ला तफ़अलिन्ना, ला तफ़अलानी, ला तफ़अलनानी, ला अफ़अलन्ना, ला नफ़अलन्ना। और ताकीद के साथ, नून ताकीद यानी ताकीद है, हरगिज़ ना करे वो एक मर्द। ला यफ़अलन्ना, हरगिज़ ना करे वो एक मर्द। एक होता है ना करे वो एक मर्द, ये है हरगिज़ ना करे यानी नून ताकीद के साथ। और ला युफ़अलुन्ना, हरगिज़ ना किया जाए वो एक मर्द, मजहूल के लिए। तो या की पेश के साथ इसकी तब्दीली है, बाकी वही गर्दान है। उसको आपने अगर ज़बानी याद किया हुआ है तो ये भी वैसे ही फिर या के पेश के साथ ला युफ़अलन्ना, ला युफ़अलानी, ला युफ़अलुन्ना, ला तुफ़अलन्ना, ला तुफ़अलानी, ला युफ़अलनानी, ला तुफ़अलन्ना, ला तुफ़अलानी, ला तुफ़अलुन्ना, ला तुफ़अलिन्ना, ला तुफ़अलानी, ला तुफ़अलनानी, ला उफ़अलन्ना, ला नुफ़अलन्ना। और जो नही बनून ताकीद खफीफ़ा है, इसके 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 सीगे हैं। ये आसान है आपके लिए याद करना। 8 सीगे याद करने आपने। वाहिद मुज़क्कर गायब का है, जमा मुज़क्कर गायब का है, वाहिद मुअन्नस गायब का है, और ये वाहिद मुज़क्कर हाज़िर का है, और ये जमा मुज़क्कर हाज़िर का, और ये वाहिद मुअन्नस हाज़िर का, और वाहिद मुतकल्लिम जमा मुतकल्लिम। ला यफ़अलन, नून खफीफ़ा जो होते है वो साकिन होती है, जज़्म वाली होती है। ला यफ़अलन, ला यफ़अलुन, ला तफ़अलन, ला तफ़अलन, ला तफ़अलुन, ला तफ़अलिन, ला अफ़अलन, ला नफ़अलन। माना इसका भी यही होगा, ठीक है। यानी जो नून सकीला का हरगिज़ ना किया जाए वो एक मर्द हमने माना किया, तो इसमें भी हरगिज़ ना करे, हरगिज़ ना किया जाए, वही माना करेंगे। मारूफ़ का जो मारूफ़ है, इस ला यफ़अलन, इसका करेंगे हरगिज़ ना करे वो एक मर्द। ला यफ़अलन, हरगिज़, ला यफ़अलुन, हरगिज़ ना करें वो सब मर्द। ला तफ़अलन, हरगिज़ ना कर तू एक औरत। ला तफ़अलन, ला तफ़अलन, हरगिज़ ना करे वो एक औरत, वाहिद मुअन्नस गायब के लिए। और इसका जो मजहूल होगा, हरगिज़ ना किया जाए वो एक मर्द, हरगिज़ ना किए जाएं वो सब मर्द, हरगिज़ ना की जाए वो एक औरत। इस तरह इसका मजहूल का तर्जमा करेंगे। इसको ज़ुबानी याद कर लीजिए अच्छी तरह से। जब ज़ुबानी याद हो जाएगा तो फिर इंशाअल्लाह आप आगे सीगे बनाने में कामयाब हो जाएंगे। इसमें फ़ाइल, इसमें मफ़ऊल, सिफ़त मुशब्बा, इसमें तफ़दील मुज़क्कर, इसमें आला सुग़रा, इसमें ज़र्फ़, इसमें तफ़दील मुअन्नस, इसमें आला वुस्ता, इसमें आला कुबरा, इसमें फ़ेल तअज्जुब। ये सारी गर्दानें आप पहले पढ़ चुके हैं। इसी प्ले लिस्ट में आपको इसका सबक मिल जाएगा। तो ये भी आपको ज़ुबानी याद करनी है। इसमें फ़ाइल के जो 18 सीगे हैं, ये आपको ज़ुबानी आने चाहिए। तो फिर आप इसमें फ़ाइल के इन वज़न को जानते होंगे तो आगे फिर जो कलिमा आपके सामने आएगा तो आप पहचान लेंगे
ان اوزان کی وجہ سے بھی آپ کو پہچاننا آسان ہو جائے گا، یہ اس میں فاعل ہے، یہ اس میں مفعول ہے، یہ صفت مشبہ سے ہے، یہ اس میں تفضیل ہے مذکر سے، اور یہ مؤنث سے، یہ فعل تعجب سے، یہ اس میں ظرف ہے، ٹھیک ہے؟ تو ان کو آپ زبانی یاد کر لیں۔ فاعل، فاعلانی، فاعلون، فاعلۃ، فعال، فعل، فعل، فعلاء، فعلان، فعال، فعول، فاعلۃ، فاعلتان، فاعلات، فواعل، فعل، فویعل، فویعلۃ۔ اس میں مفعول کے 9 صیغے ہوں گے تقریباً، ہاں بالکل 9 ہیں، اس کے بھی آپ زبانی یاد کر لیں۔ اس میں مفعول کے مفعول، مفعولانی، مفعولون، واحد تثنیہ جمع، مفعولۃ مؤنث کے لیے، مفعولتانی تثنیہ کی مؤنث کی تثنیہ، مفعولات جمع مؤنث، مفاعیل، مفیعیل، مفیعیلۃ، یہ زبانی آ جائیں آپ کو۔ یہ جمع تثنیہ سمجھنے کی آپ کو یہاں حاجت نہیں ہے، وزن یاد کر لیں، صرف جب آپ کو یہ زبانی آ جائے نا یادی، بغیر دیکھے آپ پڑھ سکیں۔ اس میں مفعول کے جو 9 صیغے ہیں جی وزن کے، مفعول، مفعولانی، مفعولون، مفعولۃ، مفعولتان، مفعولات، مفاعل، مفیعیل، مفیعیلۃ، تو اس کے بعد پھر ایک بار آپ ترجمہ کریں، ایک بار آپ سمجھ لیں تو یہ آپ کے لیے آسان ہو جائے گا سمجھنا اس کا۔ اس میں ظرف کے جو مفعل، مفعلانی، مفاعل، مفیعیل، مفیعل، یہ آپ زبانی یاد کر لیں۔ پھر صفت مشبہ ہے فعیل، فعیلانی، فعیلون، فعال، فعول، فعل، فعلاء، فعلان، افعال، افعلاء، افعلۃ، فعیلۃ، فعیلتان، فعیلات، فعائل، فعل، فعیل، یہ ہے فعیل، فعیلۃ۔ اس میں تفضیل مذکر کے لیے افعل، افعلانی، افعلون، افاعل، افیعل۔ اس میں تفضیل مؤنث کے لیے فعلا، فعلیانی، فعلیات، فعل، فعیلا۔ فعل تعجب کے لیے ما افعل، افعل بہ، فعل، فعلت۔ صرف 4۔ اس میں اعلیٰ صغریٰ کے لیے مفعل، مفعلانی، مفاعل، مفیعل۔ اس میں اعلیٰ وسطیٰ کے لیے مفعلۃ، مفعلتان، مفاعل، مفیعلۃ۔ اس میں اعلیٰ کبریٰ کے مفعال، مفعالانی، مفاعل، مفیعیل، مفیعیلۃ۔ اچھی طرح سے ان کو آپ زبانی یاد کریں، لکھ لیں، پھر ان کو یاد کریں۔ آپ کے جو ساتھ پھر بہن ہے، بھائی ہے، امی ہے، ابو ہے، ان کو آپ سنائیں، ان کو کتاب دے دیں کہ آپ کتاب پر دیکھتے رہیں کہ میں کوئی غلطی کروں تو میری اصلاح کریں، تو اس طرح سنائیں ان کو، صبح سنائیں، دوپہر کو سنائیں، شام کو سنائیں۔ بار بار سنانے سے آپ کو یاد ہو جائے گا۔ آپ چاہیں تو یہ 1 دن میں آپ ان کو یاد کر سکتے ہیں، 2 دن میں یاد ہو جائیں گے، 3 دن میں ہو جائیں گے، لیکن یاد کیجئے، اچھے انداز سے اس کو یاد کریں، لکھا ہوا ہمیں چیک کروائیں۔ 0306 786 4192 واٹس ایپ ہے ہمارا، اور یہ کورسز، یہ کلاسز آپ کے لیے فری ہیں۔ تجوید کورس ہو، ناظرہ ہو، یا درس نظامی ہو، فرض علوم کورس ہو، موسٹ ویلکم، آئیں، سیکھیں، سمجھیں، سنیں۔ نماز کورس ہے، نماز یاد کریں۔ اللہ کریم ہم سب کو باعمل زندگی گزارنا نصیب فرمائے۔